रात का पिछला पहर था। सितारों की चमक ऐसी थी जैसे स्याह मखमली आसमान पर बिखरी रोशनी के दाने हों। कहीं दूर से अजान फजर की दिल को छू लेने वाली सदा बुलंद हुई। ये सदा उसके दिल के अंदर तक उतर गई। वो जाग ही तो रहा था, सोया ही कब था। मोबाइल को बंद करता वो बिस्तर से उठा, अजान का जवाब दिया, कमर सीधी की और बिस्तर से नीचे उतर आया। कमरे की खिड़की खोल के पर्दे पीछे किए। ठंडी हवा चल रही थी जो उसके ईमान को ताजगी दे रही थी। खिड़की खोलते वो वज़ू के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ा, मगर इससे पहले अपने बराबर वाले बेड पर सोए हुए लड़के नुमा चीज़ को ज़ोर से टांग मारकर जगाया। इसे टांग इतनी ज़ोर से लगी थी कि वो बिलबिलाता हुआ उठ बैठा। होश ठिकाने आने पर सर उठाकर सामने वाले को देखा। वो इस कदर सुकून से खड़ा था जैसे कुछ हुआ ही नहीं। ये कौन सा तरीका था जगाने का? और कौन सी क़यामत आ गई है जो आधी रात को अपनी ये लंबी टांग दूसरों की नींद में अड़ाकर सुकून से खड़े हो? नमाज। वो बस मुख्तसर सा जवाब देता हुआ वज़ू के लिए बढ़ गया। बेड पर बैठे लड़के ने उसे बिना शर्ट के जाते गौर से देखा। उसके फूले हुए मसल्स देखता वो बेइख्तियार बड़बड़ाया, हाँ जिन कहेगा, मेरी कमर तोड़ दी, पता नहीं क्या खाता है। वो तकिया सीधा करता दोबारा नींद की वादी में खो गया। वो शलवार कमीज़ पहने अपने बाल सलीके से बनाए नमाज के लिए तैयार था। कमरे से निकलने से पहले उसने उस सोते हुए नफ्स को अफसोस से देखा और मायूसी से सर झटका। बदबख्त, वो उसे खिताब देता हुआ खुद कमरे से बाहर निकल आया। उसने मस्जिद में मुसल्ला बिछाया, बाजमात नमाज पढ़ी और दुआ के लिए रब के हुजूर झुक गया। या अल्लाह, तूने मेरे लिए जो राह चुनी है उस पर मुझे कायम रखना। मेरी कमज़ोरियों को ढांप ले, मेरे कदमों को डगमगाने न देना। मैं चाहता हूँ कि किसी मासूम का दिल न दुखे, मेरी वजह से किसी पर जुल्म ना हो। मेरी नज़र, मेरा दिल, मेरी ज़बान सब तेरे हुक्म के ताबे रहें। उसकी आंखों से आंसू की लड़ियाँ बहने लगीं। वो आंसू जिन्हें वो दिन के उजाले में कभी ज़ाहिर ना कर पाता। लोगों के सामने वो एक सख्त जान इंसान था, जालिम, जाबिर, मगर हकीकत में तो वो कलंदर था। या रब, मैंने तेरी मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी का सहारा बना लिया। तूने मुझे दुनिया के झमेलों से निकाला, अपनी तरफ खींच लिया। ये तेरा करम है कि तूने मुझे इस रास्ते पर डाला जो तेरे दोस्तों का रास्ता है। अब मुझे ताकत दे, हिम्मत दे, इस्तकामत दे। मैंने जो राह चुनी है उसमें आसानी ही आसानी हो। मेरी ज़िंदगी को ऐसा बना कि हर पल इंसानों के काम आए। कलंदर बनना खेल नहीं, ये वो राह है जहाँ आजमाइशें हर मोड़ पर मुंतज़िर खड़ी रहती हैं। ये वो मकाम है जहाँ इंसान को अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करना पड़ता है, जहाँ दुनिया की चमक दमक महज धोखा लगती है। तूने अपनी मोहब्बत में मुझे कलंदर बना दिया है। ये मनसब मेरा नहीं, ये तो तेरा दिया हुआ है। लेकिन मैं जानता हूँ कि इस रास्ते पर चलने के लिए सिर्फ दिल की तड़प काफ़ी नहीं, ताकत चाहिए। वो ताकत जो सिर्फ तू दे सकता है। ऐसी ताकत जो हर लालच को ठुकरा दे, ऐसी हिम्मत जो हर मुश्किल को झेल ले। वो दुआ मांगकर फारिग हुआ तो उसके साथी उसके पीछे बैठे उसका इंतज़ार कर रहे थे। वो उनकी तरफ मुतवज्जा हुआ। हमें और बंदे चाहिए, खालिस, मुखलिस और वफादार, मगर हर काम एहतियात से। हम कौन हैं, क्या हैं, किसी को पता नहीं। हमारी पहचान क्या है? हम सिर्फ जुल्म से लड़ते हैं। हम एक बंद मिट्टी की तरह हैं और लोग हमें कहते हैं। उसने सवालिया अंदाज में उनकी तरफ देखा। कलंदर, वो सब एक आवाज़ में बोले। गली के आखिरी सिरे पर वो कच्चा मकान था जहाँ आज फारूक ने छुपकर निकाह का बंदोबस्त किया था। कमरे में मदम बल्ब की पीली रोशनी फैली हुई थी। मौलवी कागज़ खोल चुका था और गवाहों के हाथ बस साइन करने को तैयार थे। अचानक बाहर से मोटरसाइकिल के ब्रेक की चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी। भारी जूतों की चाप सुनाई दी। फारूक के माथे पर पसीना उभर आया। कमरे में बैठे लड़की वाले एक दूसरे को देखने लगे। मौलवी का कलम हवा में ही रुक गया। दरवाज़ा एक ज़ोरदार धमाके के साथ लात खाकर खुला। लम्हे भर को सबके दिल दहल गए। दरवाज़ा पूरी शिद्दत से खुला और वो अंदर आया। उसकी आंखों में गुस्से की चिंगारियां निकल रही थीं। फारूक के होंठ कँपकँपाने लगे। सुनो, ये मगर कुछ बोलने से पहले ही उसने उस पर झपट कर उसका हाथ दबोच लिया। एक जोरदार झटके के साथ हड्डी के टूटने की आवाज़ गूंजी। फारूक की चीख दीवारों से टकरा रही थी। लड़की वाले एक दूसरे को देखते ही सब कुछ छोड़ छाड़ कर भाग निकले। वो फारूक की आंखों में देखता हुआ धाड़ा, अगर आइंदा मेरी बहन को डराया या उस पर हाथ उठाया तो अभी सिर्फ एक हाथ टूटा है, अगली बार दूसरा हाथ भी तोड़ दूंगा और साथ में दोनों टांगे भी, समझा? आइंदा अपनी बीवी को धोखा देने से पहले सोच लेना किसकी बहन है। और मैं धमकी नहीं देता, सीधा वार करता हूँ और मेरा वार जहन्नुम रसीद करता है। फारूक हाँफते हुए ज़मीन पर गिरा।
وہ پلٹا، دھول اڑاتا اپنی بائک کو اڑا لے گیا۔ پیچھے فاروق کی کراہیں رہ گئیں۔ اماں، کہاں ہے وہ آپ کا لاڈلا سپوت؟ آپ کو اندازہ بھی ہے کس قدر بگاڑ دیا آپ نے اسے؟ وقار ہامتے ہوئے گھر میں داخل ہوئے۔ ارے آہستہ بولو وقار، اتنا کیوں چلاتے ہو صبح صبح؟ کیا قیامت آ گئی ہے؟ کیا کر دیا میرے پوتے نے آج؟ اماں تسبیح پڑھتی ہوئے اپنے تخت سے اٹھی۔ کیا کیا ہے؟ آپ یہ پوچھیں اس نے کیا نہیں کیا؟ وہ اپنے باپ کا بھی باپ بن بیٹھا ہے۔ میرے ہوتے ہوئے اس گھر کے سارے فیصلے وہ کر رہا ہے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں اماں، کیوں؟ اسے میرے مقابلے پر کھڑا کر کے کیا ملے گا آپ کو؟ وہ بات کم اور چلا زیادہ رہتے۔ آج پھر صبح صبح شاہ ہاؤس میں عدالت لگی ہوئی تھی۔ اب منہ سے کچھ پھوٹو گے بھی یا صرف آگ ہی برساؤ گے؟ کیا ہوا ہے؟ کس بات کا رونا دھونا ہے؟ اماں آپ کمر پر ہاتھ رکھے وقار کے آگے کھڑی پوچھ رہی تھی۔ علیزہ کی وقار صاحب کے چلانے پر آنکھ کھلی۔ وہ کسمساتے ہوئے چادر سے منہ نکالے حالات کا جائزہ لے رہی تھی۔ زویا، آج تمہارے ابا حضور پھر صبح صبح گرج رہے ہیں۔ وہ اپنے کالے لمبے بال کی پونی بنائے بستر سے اٹھ چکی تھی۔ صرف گرج نہیں رہے، برس بھی رہے ہیں، وہ بھی گرج چمک کے ساتھ۔ کبھی کبھی تو بجلی بھی گرا رہے ہیں۔ زویا نے اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ علیزہ اس کی بات پر مسکرائی، چادر کو لپیٹ کر الماری میں رکھا۔ تو یقیناً طوفان کا رخ تمہارا بڑا بھائی سلمان شاہ ہی ہوگا۔ ویسے تو ریان بھی کم نہیں، مگر تایا ابو کے سلمان سے ذرا کم ہی بنتی ہے۔ علیزہ اپنی وارڈروب سے اپنا یونیفارم نکال کر بیڈ پر رکھ چکی تھی۔ اللہ ہی بہتر جانے صبح صبح کس کی شامت آئی ہے اس گھر میں، کبھی کچھ اچھا ہوا بھی ہے؟ زویا بنا چڑھاتے ہوئے اپنے بستر کو سمیٹ چکی تھی۔ وہ اپنے موبائل کو چارجنگ پر لگا رہی تھی جب علیزہ نے اسے پکارا۔ زویا، تم رات بھر پھر موبائل یوز کرتی رہی ہو۔ تم اپنے ساتھ اچھا نہیں کر رہی۔ تمہیں پڑھنا ہے تو اچھے رائٹرز کو پڑھو۔ یہ بے باک تحریریں تمہارا ذہنی سکون برباد کر دیں گے۔ وہ بالکل بڑی بہن کی طرح سمجھا رہی تھی۔ ارے نہیں یار، اچھی رائٹر ہے، تم ٹائم نکال کر پڑھنا۔ سچی کیا لکھتی ہے، رونا آ جاتا ہے اس کی تحریروں پر۔ اچھا، ویسے رونا بنتا بھی ہے جتنی تذلیل عورتوں کی کرتی ہے۔ میرا نہیں خیال ریئل لائف میں کوئی عورت برداشت کرتی ہوگی۔ عورتوں کو پیر کی جوتی اور مردوں کو ان کا پیر بنا دیا ہے۔ اب وہ جو چاہے سلوک کرے۔ اس قدر تذلیل ایک عورت کیسے کر سکتی ہے؟ علیزہ کو اس کی کم عقلی پر افسوس ہوا۔ تو پیار بھی تو کتنا جنونی کرتا ہے ہیرو یار۔ زویا کو کہاں گوارا تھا اس کی رائٹر کو کوئی کچھ کہے۔ ہاں جی، پیار، وہ پیار جو ہیرو کو صرف بیڈ پر یاد آتا ہے، کبھی پلنگ توڑ کر تو کبھی کرسی، کبھی صوفے کی شامت تو کبھی واش روم کا ستیہ ناس۔ یہ پیار ہے؟ عورت نہ کرے تو تھپڑوں سے منہ لال کر دو اور پھر اسے احساس دلاؤ وہ اس کی زندگی ہے۔ یہ عورت کی توہین ہے زویا۔ کم سن بچیوں کا دماغ خراب ایسے ہی ہوتا ہے۔ ہاتھ اٹھانے والا مرد میرے نزدیک نامرد ہے۔ زویا اس کی باتوں پر خاموشی رہی، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اس کا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر علیزہ نے بھی بات کو ختم کیا۔ آج ناشتہ بنانے کی باری تمہاری ہے، شرافت سے کچن میں چلو، آج کوئی ڈرامہ کیا تو یاد رکھنا چھوڑوں گی نہیں تمہیں۔ علیزہ اسے دھمکاتی ہوئی واش روم کی طرف جا رہی تھی۔ زویا نے اسے گھرتے ہوئے دیکھا۔ ٹھیک ہے، پھر سب کو ناشتہ 10 بجے ملے گا، کیونکہ مجھے پراٹھے بنانے نہیں آتے۔ کیسی کزن ہو تم؟ ویسے بندہ خدا ترسی ہی کر لیتا ہے، چھوٹی ہوں تم سے۔ وہ معصومیت بھرے لہجے میں بولی۔ اور ڈرامہ کوئن، کتنی چیٹر ہو تم، اس ٹائم تم چھوٹی بن جاتی ہو، ورنہ تو روب ایسے ڈالتی ہو جیسے گھر کی دادی ماں تم ہی ہو۔ اور تمہاری رائٹر کی ہر ہیروئن 2 ہاتھوں سے 10 کام نمٹا لیتی ہے۔ وہ اسے پھر سے چھیڑ رہی تھی۔ زویا علیزہ کی بات میں مسکراتی ہوئی اس کے نزدیک آئی، دونوں بازو اس کے گلے میں حائل کرتے اس کے گالوں کو زور سے کھینچ رہی تھی۔ میں تمہاری اکلوتی نند بھی تو ہوں نا، کیوں بھول جاتی ہو یار؟ علیزہ نے اس کی ناک کھینچی۔ ہونے والی نند تو جناب ابھی ہوئی نہیں ہو، اور مت بھولا کرو تم سے 4 سال بڑی ہوں۔ زویا ابھی کچھ اور کہتی کہ نیچے سے وقار صاحب کی آواز نے دونوں کو دہلا دیا۔ یا الہی خیر، آج تایا ابا اتنا کیوں گرج رہے ہیں؟ مجھے نہیں پتا، چلو دیکھیں۔ علیزہ اور زویا دونوں ہی کمرے سے باہر نکلی جہاں پہلے سے ہی عدالت لگی ہوئی تھی۔